अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आतिफ भट्ट और आप देख रहे हैं TNI TV। आज हम बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कि एक भारी भरकम वफ़द के हमरा उम्रा पर जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट मियां शाहिद साहब। उनसे बात करेंगे कि माजी में भी एक हुकूमत थी तहरीक इंसाफ की, वो भी विज़िट्स पे जाती थी, इमरान खान उम्रे पे भी जाते थे और उनके साथ जो वफ़द होता था। और इस वक्त जो वफ़द लेके जा रहे हैं, पहले अपने नाज़रीन को ये बता दें कि 80 के करीब अफराद जो हैं वो वज़ीर आज़म के हमरा सऊदी अरब उम्रा करने जा रहे हैं, जिसमें उनके जो इत्तेहादी जमातें हैं, जितनी भी इत्तेहादी जमातें हैं, तमाम के सरबराहान मौजूद होंगे और इसके साथ साथ वफाकी वज़रा जो इन्हीं पार्टियों में से हैं वो भी वज़ीर आज़म के हमरा जो है वो उम्रा करने जा रहे हैं। एक तरफ तो हम बात करते हैं कि मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है इंतहाई ख़राब है, पाकिस्तान के पास सरमाया नहीं है, बैरून मुल्क से हम पैसे उधार मांग रहे हैं, और दूसरी तरफ इतने भारी भरकम वफ़द का उम्रा की सआदत हासिल करने जाना, ये पाकिस्तान की सियासत और मईशत पर क्या असर डालेगा। हम बात करेंगे मियाँ शाहिद साहब से। मियाँ साहब, ये बताइएगा कि इतना बड़ा वफ़द अगर उम्रा अदा करने जा रहे हैं, साबका हुकूमत भी उम्रा अदा करने जाती थी, वज़ीर आज़म जो थे साबका, तो ये क्या तासुर जा रहा है पाकिस्तान के हवाले से इंटरनेशनली और माशी सतह पर? बट साहब, मैं कल जब ये सुना कि वज़ीर आज़म उम्रे पे जा रहे हैं और उनके साथ 80 से ज़ायद का वफ़द जो है वो मौजूद है, तो मुझे शहज़ादा सलमान याद आ गए। शहज़ादा सलमान सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस हैं वो पाकिस्तान आए थे, आपको पता है। तो जब वो आए तो उन्होंने पहले अपने जहाज़ भेजा जिसमें सामान आया था, फिर उन्होंने अपना जहाज़ भेजा जिस पर जो है सिक्योरिटी आई, फिर तीसरा जहाज़ आया जिस पर मावनीन और उनके जो हैं नायबीन आए, और फिर वो खुद आए। तो मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि आज एक जहाज़ गया है, कल एक जहाज़ पहले जाएगा, फिर एक जहाज़ जाएगा। आप ये तो नहीं कहना चाह रहे कि शहबाज शरीफ भी कहीं बादशाह तो नहीं है मुल्क के? बिल्कुल ऐसा ही कहना चाह रहा हूँ कि वो भी एक बादशाहाना दौरा कर रहे हैं। लेकिन आज शाम को, अभी कुछ देर पहले, वज़ीर आज़म अफ्तार डिनर पे दावत दी थी, हम वहाँ मौजूद थे। तो जब वज़ीर आज़म एक तरफ कह रहे थे कि माशी हालात बहुत ख़राब हैं और मुल्क जो है वो बड़े ख़तरे में है, चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है मुल्क को और इस वक्त मुश्किल तरीन हालत में है, तो मैं सोच रहा था कि इतना बड़ा वफ़द और इतना बड़ा दौरा और माशी हालात और वज़ीर आज़म के जो दिल है वो दर्द से फट रहा था, भरा हुआ था दिल, तो ये कैसे मुमकिन है? तो देखें भट्ट साहब, पिछली हुकूमत की लाख खराबियाँ हैं। पिछली हुकूमत की जो थी वो नाकस कारकर्दगी थी, गुड गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ थी नहीं। पिछली हुकूमत ने इतनी नाकस कारकर्दगी दिखाई कि तारीख में ऐसी हुकूमत नहीं आई। लेकिन जो उनका अच्छा पॉइंट है वो ये है कि इमरान खान साहब जब दौरे पे जाते थे तो वो चंद लोग लेके जाते थे, खतून अव्वल उनके साथ होती थी और वो जाके उम्रा करते थे, जाके वो भी क्राउन प्रिंस से मिलते थे, वो भी शहजादा सलमान से मिलते थे और शाह सलमान से भी मिलते थे। लेकिन वो इतना बड़ा वक्त तो नहीं लेके जाते। उन्होंने भी अपने दौरा के दौरान जो है वो उधार तेल लिया, उन्होंने भी पैकेज लेके आए, यहाँ शहजादा सलमान जो है उनको मिलने के लिए आए, लेकिन वो इतना बड़ा वक्त के साथ तो नहीं गए। अच्छा, वो चीन भी गए, वो भी वक्त के साथ नहीं गए। वो अमेरिका गए, जब यूएनओ का विजिट था तो उस वक्त भी इतना बड़ा वक्त नहीं था। लेकिन मैं हैरान हूँ कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो इस वक्त जब मुल्क को एक एक पाई की ज़रूरत है, इस वक्त जब साबिका वज़ीर आज़म जो है वो सड़कों पर हैं, इस वक्त जब वो ये कह रहे हैं कि साजिश हुई है, इस वक्त जब वो कह रहे हैं कि ये हुकूमत जो है वो उस वक्त ली गई मुझसे जिस वक्त जो है वो मैं आखिरी अपनी टर्म पूरी कर रहा था और इत्तेहादी आपके साथ है, 1 2 3 वोट की आपकी हुकूमत है और आप इतना बड़ा वक्त लेके जा रहे हैं। आप क्या मैसेज देना चाह रहे हैं पूरे कौम, पाकिस्तानी कौम को, कि जो अपोजिशन में होते हुए ये कहते थे कि इमरान खान न्याजी जो है वो खा गया, इमरान खान न्याजी ने महंगाई कर दी, इमरान खान ने ये कर दिया, इमरान खान ने वो कर दिया, अब आप आए हैं तो आज वज़ीर आज़म पता क्या कह रहे थे? आज वज़ीर आज़म कह रहे थे कि हमें तो मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे। तो अगर वो मुश्किल फ़ैसले पहले हो रहे थे तो वो गलत थे, अब मुश्किल फ़ैसले हो रहे हैं तो वो सही हैं। अब देखिए, वो पहले वज़ीर आज़म जाता था तो उस पर जो तनकीद ये होती थी कि वो वज़ीर आज़म गया है जी, सैर करने जाता है, वज़ीर आज़म जाता है शोबाजी करता है। आप इतना बड़ा वक्त लेके जा रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं? मियाँ साहब, एक तरफ हमारे मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम मौजूद है, दूसरी तरफ जो आइनी जो खला है वो भी इस वक्त मौजूद है। पंजाब की हुकूमत नहीं बन सकी, अभी तक वफाकी काबीना जो है मुकम्मल तौर पर नहीं बन सकी।
تو شہباز شریف کے اوپر تنقید پہلے ہی شروع ہو چکی ہے، جو تحریک انصاف کی جانب سے کہا جا رہا ہے جی یہ شاہانہ خرچ جو ہے دوبارہ شروع ہو گئے ہیں، یہ پہلے بھی ان کے اوپر الزامات لگتے رہے ہیں۔ تو کیا شہباز شریف کو آغاز میں ہی یہ سوچنا نہیں چاہیے تھا کہ ہم آئے ہیں، جو عمران خان کی پالیسیاں تھیں، کفایت شعاری کہہ رہے ہیں، یا جو خزانے کی بچت، ان کو ان سے بڑھ کر بچت کرنی چاہیے تھی، اور ساتھ جو سابقہ حکومت کی جانب سے اب یہ تنقید کی جا رہی ہے کہ اب آئے ہیں یہ جیبیں بھریں گے، مال لوٹیں گے اور پھر چلے جائیں گے اور ملک کا وہی ستیہ ناش ہو جائے گا، اور یہ ایک عوام میں بھی انہوں نے کافی حد تک تاثر بٹھا دیا ہے۔ بٹ سب پہلے تو بات یہ ہے کہ اپوزیشن کو حکومت لینی نہیں چاہیے، اس حکومت کو مدت پوری کرنی چاہیے تھی، عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے۔ میاں صاحب تاریخ گواہ ہے، آج تک دیکھیے، کسی وزیر اعظم نے حکومت 5 سال پورے نہیں کیے۔ نہیں آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن آج تک کسی کے خلاف جو ہے عدم اعتماد کی تحریک بھی کامیاب نہیں ہوئی، اور اس وقت جب نواز شریف یہ کہہ رہے تھے، شہباز شریف یہ کہہ رہے تھے، بلاول یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اپنے وزن سے خود گرے گی، تو پھر اس کو اپنے وزن سے خود گرنا چاہیے تھا۔ آپ عدم اعتماد کی تحریک سے، میری بات سنیں، عدم اعتماد کی تحریک سے بٹ صاحب آپ نے حکومت تو گرا دی، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ خزانہ نہیں ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تیل کی قیمتیں بڑھانی پڑیں گی، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس چلنے کے لیے آگے معاشی جو میدان ہے وہ خالی پڑا ہوا ہے، ایسا تو نہیں ہوتا۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے، اب شہباز شریف صاحب کی ذمہ داری ہے کہ وہ آگے ملک کو لے کے جائیں۔ اگر ایک ایک قدم اب عمران خان صاحب ان پہ تنقید کریں گے، وہ حق بجانب ہے، انہوں نے جو کچھ بھی کیا سب سے ناقص کارکردگی میں پھر کہتا ہوں کی، لیکن وہ ساری کی ساری ریورس ہو گئی ہے، وہ سیاسی شہید بن گئے ہیں۔ اب ساری کی ساری ذمہ داری جو ہے وہ شہباز شریف پہ ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر یہ ناکام ہوتی ہے حکومت تو اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو ہوگا اور شہباز شریف کو ہوگا۔ اگر یہ کامیاب ہو جاتی ہے تو سارے اپنا اپنا حصہ لیں گے، لیکن جو نظر آ رہا ہے نا وہ کامیاب ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ میاں صاحب اس حکومت کو چلتے ہوئے کتنا عرصہ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ عمران خان کی جو تحریک ہے وہ زوروں پر ہے۔ عمران خان اس وقت جو ان کی 3.5 سال کی کارکردگی تھی وہ پس پش ڈال کے اس وقت جو عوام میں کے اندر جو ہے وہ مقبولیت میں کافی حد تک اضافہ ہو چکا ہے۔ اچھا، اس حکومت کا بٹ صاحب جو ہر آنے والا دن ہے نا وہ آخری ہوگا، ہر آنے والا دن۔ اب کتنے دن نکالتی ہے یہ بونس ہے، وہ اس لیے ایک تو ظاہر ہے یہ 3 ووٹس کی حکومت ہے۔ اب کوئی بھی اتحادی کسی وجہ سے بھی ناراض ہو جاتا ہے، کسی کے بیان سے اس کو جو ہے وہ دل آزاری ہو جاتی ہے، تو وہ آرام سے بیچ میں نکل سکتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی امپائر کی طرف سے کچھ ہوگا، نہیں، امپائر نیوٹرل ہے اور وہ غیر جانبداری کا ہی مظاہرہ کریں گے، ایسی بات نہیں ہوگی۔ لیکن کیا یہ اتنے بڑا جو جہاز ہے اور اتنے بڑا کشتی میں، وہ کشتی جو چھید شدہ ہے، پہلے اس میں چھید ہو چکے ہیں اور اس میں پانی بھر چکا ہے، کیا یہ کشتی چل پائے گی؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ بجٹ دیں گے اور اس کے بعد خود دعا کریں گے کہ یہ حکومت گر جائے۔ میاں صاحب آپ لیکن اگر یہ حکومت پورے دن کر بھی لیتی ہے تو 1 سال 4 مہینے، 1 سال 4 مہینے تو یہ الیکشن کا ایئر ہے، ان کو اپنی کارکردگی دکھانی ہے۔ اب عمران خان کو نہیں دکھانی، عمران خان نے اپنی جو مقبولیت ہے وہ ان پر تنقید کر کے بنانی ہے اور ان کو اپنی کارکردگی دکھا کر بنانی ہے۔ مشکل میں یہ ہے، پہلے بھی مشکل میں اپوزیشن تھی کہ وہ جیلوں میں تھی، اب بھی مشکل میں اپوزیشن ہے کہ وہ سولی پر ٹنگے ہیں۔ عمران خان تو فائدے میں ہی رہا ہے۔ بہت شکریہ میاں صاحب، جیسا کہ آپ نے میاں شاہد صاحب کی گفتگو سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ موجودہ حکومت کے اوپر بھی جو خطرے کے بادل ہیں وہ منڈلا رہے ہیں، اور یہ کتنا عرصہ حکومت نکالتی ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ لیکن جہاں تک انتخابات کی بات ہے، الیکشن کمیشن کی جانب سے آج ایک بیان میں واضح کر دیا گیا ہے کہ کسی بھی صورت عام انتخابات جو ہیں وہ کم از کم مئی 2023 سے پہلے نہیں ہو سکتے۔ ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جب تک حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی، نئی مردم شماری نہیں ہوگی، اس وقت تک انتخابات نہیں ہوں گے، کیونکہ اس کے لیے بھی حلقہ بندیاں کرنا اس لیے لازم ہے کہ آئین کے تحت جو فاٹا کی جو نشستیں ہیں 4، جو پہلے 4 ختم ہو چکی ہیں، اب مزید 4 جو ختم ہونی ہیں، اس کے لیے فاٹا جو انضمام شدہ علاقہ ہے وہاں کی جو حلقہ بندی جو ہے انتہائی ناگزیر ہے۔ اس کے بغیر آئینی طور پر عام انتخابات کا انعقاد ممکن نہیں۔ لیکن اب یہ عوام جو ہے وہ موجودہ حکومت سے توقع کیے ہوئے ہے کہ آیا یہ ہمیں ریلیف فراہم کرتے ہیں یا ریلیف فراہم نہیں کیا جاتا۔ اب دیکھنا ہے کہ یہ حکومت کتنے دن نکالتی ہے اور عوام کو کے اندر اپنی کارکردگی کیسے دکھا پاتی ہے۔ اب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔